السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم۔ قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رب زدني علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما۔ فتلقى، پس سیکھ لیے، آدم علیہ السلام نے، من ربہ، اپنے رب سے، کلمات، فتابا، پس لوٹ آیا، علیہ، اس پر، انہو، بے شک وہ، هو التواب الرحیم، وہی ہے توبہ قبول کرنے والا، مہربان، نہایت رحم کرنے والا۔ قُلْ نَحْبِطُوا، کہا ہم نے، اتر جاؤ، منہا، اس سے، جمیعا، سب، فَإِمَّا، پس اگر، یَأْتِیَنَّکُمْ، آئے تمہارے پاس، منی، میری طرف سے، ہدن، ہدایت، فمن، پس جو، تابعہ، پیروی کرے گا، ہدا، یا میری ہدایت کی، یا پس جس نے پیروی کی میری ہدایت کی، فلا خوف، پس نہیں کوئی خوف، علیہم، ان پر، ولا ہم، اور نہ وہ، یحزنون، غمگین ہوں گے۔ والذین، اور جو لوگ، کفروا، کافر ہوئے، وکذبوا، اور جھٹلایا، بآیاتنا، ہماری آیات کو، اولئک، وہی لوگ ہیں، اصحاب النار، جہنم والے، جہنم میں رہنے والے، ہم، وہ، فیہا، اس میں، خالدون، ہمیشہ رہیں گے۔ کل والے سبق کے اندر ہم نے جو ہے وہ دیکھا کہ کس طرح شیطان نے جو ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کی بیوی یعنی مائی حوا کو بہلا کر، پھسلا کر، جس درخت سے اللہ تعالیٰ نے کھانے سے منع کیا تھا، اس میں آزمائش میں ڈال کر جنت سے نکلوا دیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال کر زمین کے اوپر بھیج دیا، اور ساتھ میں یہ فرمایا کہ یہی اب تمہارا ٹھکانہ ہے، اور اسی کے اندر ایک مقررہ وقت تک فائدہ ہے۔ اب چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے غضب کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی
बीवी को जो है वो जन्नत से निकाला और जमीन पे भेजा, तो अब अल्लाह ताला की नाराजगी के बाद अल्लाह ताला को राजी करने के लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कोशिशें शुरू की। उन्हीं कोशिशों के अंदर अल्लाह ताला से हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कलेमात सीखे कि जिन कलेमात की बदौलत अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मुआफ फरमा दिया। और फिर साथ में अल्लाह ताला ने फरमाया कि बेशक वही तौबा कबूल करने वाला और निहायत रहम करने वाला है। अब इस आयत में हमने पढ़ा फतलक्का आदमा, पर सीख लिए आदम अलैहिस्सलाम ने, यानी आदम अलैहिस्सलाम ने सीख लिए किससे? मिर रब्बिही, अपने रब से। क्या चीज सीखे? कालिमातिन, कालिमात, यानी वो कलिमात हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अदा किए। उन कलिमात की बदौलत अल्लाह ताला ने जो है वो माफी दी। तो माफी का अल्लाह ताला ने फिर फरमाया फताबा, पस लौट आया अल्लाह, पस अल्लाह मुतवज्जे हो गया अलैहि, उस पर, यानी अल्लाह ताला ने उन कलिमात की बदौलत माफी मांगने से हजरत आदम अलैहिस्सलाम और माई हवा को माफ फरमा दिया। अब बाज लोगों के अंदर एक रवायत जो है वो मशहूर है, जो कि आम अक्सर प्रोग्रामों में भी बयान की जाती है, अपनी तकारीर में बयान करते हैं। कुछ आजकल दो मैंने वीडियोस ऐसी देखी यूट्यूब के ऊपर, जिनके ऊपर एक समर टीवी के ऊपर कुतुब ऑनलाइन प्रोग्राम लगता है, उसके अंदर एक शख्स ने सवाल किया, जिस सवाल के नतीजे में वो बिलाल कुतुब साहब हैं, जो उन्होंने एक रवायत बयान की। वो रवायत इस तरह थी, और उसी रवायत को उन्होंने बड़े मोतबर अंदाज से बयान किया। और रवायत क्या थी? उन्होंने बोला कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम परेशान फिर रहे थे, तो उन्होंने अर्श पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ देखा, और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से अल्लाह ताला से दुआ मांगी, तो उनकी तौबा कबूल हो गई। लेकिन ये रिवायत तो है मुस्तदरक हाकिम के अंदर, लेकिन इनको उलमा ने मौजू करार दिया। और इसके एक रावी हैं अब्दुल रहमान बिन जैद बिन असलम, जिनके मुतल्लिक खुद इमाम हाकिम और इमाम ज़ाहबी वगैरह ने बोला कि ये झूठी रवायात अपने वालिद से जो है वो नकल करता था। क्योंकि वो रवायत जो बयान करते हैं वो बिल्कुल इस आयत के मुख्तलिफ है। इस आयत में ये बताया गया कि अल्लाह ताला ने कलिमात आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिए, या आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से, अपने रब से कलिमात जो हैं वो सीख लिए। अब वो कलिमात कौन से थे? वही कलिमात आगे जो है सूरतुल एराफ में आप 23 नंबर आयत में देखेंगे। 23 नंबर आयत में अल्लाह ताला ने उन कलिमात का जिक्र भी फरमाया। वो थे रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ये सूरत अल एराफ में 23 नंबर आयत में अल्लाह ताला ने बयान फरमाए, जो कलिमात अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सिखाए थे, जिन कलिमात के बदले में अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और माई हवा की उस गलती को, उस लग़्ज़िश को माफ किया। और ये जो दूसरी आम मुआशरे में रवायत मशहूर है कि अर्श के ऊपर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ देखा, उसके साथ दुआ मांगी, तो ये बिल्कुल इस आयत के अपोजिट हो जाता है। ठीक है, तो इस आयत में ये है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से कलिमात सीखे, और वो कलिमात कौन से हैं? वो है रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। फिर अगली आयत में कुल नहबितू, हमने कहा हमने, उतर जाओ, मिनहा, उससे, जमीआ, सारे के सारे। अब अल्लाह ताला ने माफी तो दे दी, लेकिन माफ करने के बाद भी अल्लाह ताला ने हजरत आदम और माई हवा को और इसी तरह शैतान को जन्नतों से निकाल के जमीन के ऊपर ही भेज दिया,
کہ اب زمین کے اوپر ہی ٹھکانا ہے. اور اب پھر ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے کیا شرط لگا دی؟ فَإِمَّا پس اگر یاتینکم آئے تمہارے پاس منی میری طرف سے ہدن ہدایت فمن تبع پس جس نے پیروی کر لی ہدا یا میری ہدایت کی فلا خوف ان پس نہیں کوئی ڈر علیہم ان پر ولا هم یحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے. یعنی اب واپس جنت میں جانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بولا جو میری طرف سے ہدایت آئے گی اس ہدایت کی پیروی کرنا ہوگی, اور اس ہدایت کی پیروی کے بعد اللہ تعالیٰ نے بولا کہ جس نے پیروی کر لی پھر اس کے لیے کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہوگا, کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں ہوگا کہ اس کو واپس وہی جنت نہیں ملے گی. اور یہ بھی بتا دیا کہ پھر ان کے لیے غم بھی کوئی نہیں ہوگا. ظاہری بات ہے کھوئی ہوئی چیز جب واپس مل جائے تو پھر غم کس چیز کا. ٹھیک ہے. والذین اور جو لوگ کافروا کافر ہوئے, یعنی اب جو اللہ تعالیٰ نے ہدایت بھیجنی تھی اوپر یہ جو خدان نا خدان سے اللہ تعالیٰ کا مراد, اللہ تعالیٰ کی مراد یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء اور رسول کا بھیجیں گے, اپنی کتابوں کو بھیجیں گے اور ان کتابوں کے اوپر جو ہے وہ عمل پیرا ہونا ہے, ان سے ہدایت لینی ہے. اور جس نے ان کتابوں اور انبیاء اور رسول سے ہدایت لے لی اس کے لیے کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا اور کسی قسم کا غم نہیں ہوگا. یعنی قیامت کے دن اس کو کسی قسم کی کوئی گھبراہٹ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اور اس گھبراہٹ کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے سورۃ انبیاء میں 103 نمبر آیت کے اندر ذکر کر دیا کہ ان کے لیے کسی قسم کی کوئی گھبراہٹ نہیں ہوگی. اب پھر ساتھ ہی آگے اللہ تعالیٰ نے اگلی آیت میں یہ بھی فرما دیا کہ جنہوں نے اس ہدایت کا انکار کر دیا, والذین اور وہ لوگ کافروا جو کافر ہو گئے, وکذبوا جنہوں نے جھٹلا دیا بآیاتنا ہماری نشانیوں کو, ہماری آیات کو, اولئک یہی لوگ ہوں گے اصحاب النار آگ میں جانے والے, جہنم میں جانے والے. اور پھر جہنم میں جا کے 1-2 منٹ کے لیے جہنم میں اللہ تعالیٰ نہیں ان کو بھیجیں گے, پھر کیا کریں گے, ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. یعنی پھر ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہی ہمیشہ کے لیے مقرر کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے. تو جیسا کہ پیچھے ہم نے ایک حدیث شفاعت پڑھی تو حدیث شفاعت کے اندر بھی یہ ذکر تھا کہ جسم کو اللہ تعالیٰ سے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کر کے لوگوں کو جنت میں لے جائیں گے, 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ 4 دفعہ, یعنی بار بار اللہ تعالیٰ سے سجدہ ریز ہو کر شفاعت کرا کے مومنوں کو, متقیوں کو, پرہیزگاروں کو جنت کی طرف لے جائیں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں یہ فرمایا تھا کہ صرف وہی رہ جائیں گے جہنم میں جن کو قرآن نے روک دیا ہوگا جہنم میں, اس کے علاوہ باقی سارے کے سارے جو ہے وہ جنت میں چلے جائیں گے. اب قرآن نے کن کو روکا ہوگا وہ یہی آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جن لوگوں نے, یعنی قرآن کی یہ آیت حق ہوگی, پوری ہوگی, جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بولا ہے کہ اور جنہوں نے کفر کیا, کس چیز کا کفر کیا, اس ہدایت کا کفر کیا جس ہدایت کا اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. یعنی یہ جو ہدایت آئے گی جس نے اس کی پیروی کر لی تو اس کے لیے کوئی خوف اور کوئی غم نہیں ہوگا. ادروائز جس نے اس ہدایت کا انکار کر دیا اور اللہ کی نشانیوں کو, اللہ کی آیات کو جھٹلا دیا تو وہی لوگ ہوں گے جو کہ جہنم میں جائیں گے. اور پھر اسی میں اللہ تعالیٰ نے ان کا ٹھکانہ بھی واضح کر دیا کہ وہ ہمیشہ کے لیے ہی اس جہنم میں جائیں گے. ٹھیک ہے. ادھر تک ہمارے الحمدللہ سورۃ البقرہ کے 4 رکوع جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں, اور ان رکوع کے اندر ہم نے جو کچھ بھی پڑھا اس کا ایک ہم کل خلاصہ کلاس اس کی رکھ لیں گے جس میں ہم دیکھ لیں گے کہ ادھر تک کیا کیا ہم نے پڑھا, کیونکہ اس کے بعد آگے 5ویں رکوع میں تھوڑا سا ٹاپک جو ہے اب اس سے چینج ہو جائے گا. اس رکوع کے اندر ہم نے شروع میں دیکھا اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ بیان کی
मोमिनों की सिफात बयान की, फिर काफिरों के वसफ बयान किए, फिर मुनाफिकीन के वसफ बयान किए। इसी तरह अल्लाह ताला ने जो है अपनी तौहीद का जो है वो पैगाम पहुंचाया। फिर अल्लाह ताला ने अपने जो है वो इनामात गिनाए कि किस तरह दुनिया के ऊपर खलीफा बना के भेजा, फिर किस तरह अल्लाह ताला ने ज़मीन बनाई थी और आसमान बनाया था, फिर अल्लाह ताला ने जन्नत और जहन्नुम का जिक्र किया। इसी तरह करते हुए फिर आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र हुआ, फिर आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत का जिक्र हुआ। इसी तरह की चीजें करने के बाद अब फिर अल्लाह ताला ने यही बताया कि अब आजमाइश के तौर पर जन्नत से निकाल कर दुनिया के ऊपर रहना होगा। लेकिन दुनिया के ऊपर रह के करना क्या होगा? जो अल्लाह ताला हदायत देंगे, यानी अंबिया और रसूल और कुतुब को भेजेंगे, उनकी पैरवी करनी होगी, और जो उनकी पैरवी कर लेगा वापस उसको जन्नत में जाने के लिए फिर किसी किस्म का ना कोई खौफ होगा और ना फिर वो गमगीन होगा। हाँ, सिर्फ टेंशन या मसला उन्हीं के लिए होगा जिन्होंने अब इस हदायत को ना माना, अल्लाह की आयात का इनकार कर दिया, और यही लोग फिर जो है वो किस में जाएंगे? आग में जाएंगे, जहन्नुम में जाएंगे, और यही फिर इनका हमेशा हमेशा के लिए ठिकाना होगा। तो आज का सबक जो है मैं थोड़ा सा दोहरा देता हूँ, अटेंडेंस भी कम है, तो कल इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि एक दफा इस सारे का थोड़ा सा समरी और खुलासा इसका बयान कर दिया जाए। फिर उससे नेक्स्ट डे हम अगले टॉपिक की तरफ जाएंगे, इसका खुलासा और समरी बयान करते हुए साथ में दोबारा से एक दफा तर्जुमा भी कर दिया जाएगा, ताकि जिन लोगों के तर्जुमा में कुछ गलती रहेगी वो देख ले। असाइनमेंट्स मैंने चेक किए, असाइनमेंट मैंने चेक करके हर एक को उसके पर्सनल नंबर के ऊपर उसका रिजल्ट भेज दिया, तो जिसमें वाजे हर एक को अपनी गलतियों का पता भी चल गया होगा, और जिस चीज को वो गलती नहीं समझते वो छोटी सी छोटी चीज भी वो गलती बन जाती थी। एक जबर और पेश के फर्क से इतना इतना माना का फर्क जो है वो पड़ जाता, और उसको जेहन नशीन भी करना बहुत जरूरी है। एक चीज ये, और दूसरी चीज जिनकी असाइनमेंट तो जमा हो गई, चेक भी हो गई, इसके अलावा कुछ की चेक नहीं हो सकी होंगी, जिनकी नहीं चेक हो सकी होंगी उनसे गुजारिश है कि एक सादा सिंपल मैसेज मेरे पर्सनल नंबर पे कर दें, ताकि वो चैट में अगर कहीं नीचे की तरफ चले गए हुए हैं तो वो दोबारा से सामने आ जाए, उनको चेक करके उनका रिजल्ट पेश किया जा सके। तो आज की आयत को एक दफा हम दोहरा लेते हैं। फतलक्का, बस सीख लिया, आदम अलैहिस्सलाम ने मिर रब्बी ही, अपने रब से, कलिमातिन कलिमात, फताबा, फिर लौट आया अल्लाह, यानी अल्लाह ने फिर माफ कर दिया, अल्लाह ने तवज्जा इधर कर ली, अलैहि, इनकी तरफ, इस तरफ, इन्नहु, बेशक वही है, यानी बेशक वही अल्लाह ही है, हुवा तव्वाबुर रहीम, वही तौबा कबूल करने वाला, नहायत रहम करने वाला है। कुल नहबितू, हमने कहा उतर जाओ, मिनहा, इससे, जमिया, सारे के सारे, फाइम्मा, पस अगर, यातियन्नकुम, आए तुम्हारे पास, मिन्नी, मेरी तरफ से, हुदन, हदायत, फमन तबिया, पस जिसने पैरवी कर ली, हुदाया, मेरी हिदायत की, फला खौफ, उन पस नहीं कोई डर, अलैहिम, उनके लिए, वलाहुम, और ना वो, यहज़नून, गमगीन किए जाएंगे, गमगीन होंगे, गम खाएंगे। वल्लजीना, और जो लोग, वल्लजीना, और जो लोग, काफरू, काफिर होगे, इनकारी होगे, वकज़्ज़बू, और जिन्होंने जुटला दिया, भी आयातिना, हमारी आयात को, हमारी निशानियों को, उलाइका, यही लोग हैं, अस्हाबुन्नार, जहन्नम में जाने वाले, हुम फीहा, वो उसमें होंगे, खालिदीन, हमेशा हमेशा के लिए, यानी वो उसमें फिर हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे। तो ये आज का सबक था हमारा, इधर जो है ये टॉपिक खत्म हो गया। थोड़ा सा कल हम इंशाल्लाह इसकी समरी करेंगे, फिर आगे नेक्स्ट अगले टॉपिक की तरफ चलेंगे इंशाल्लाह। अगर किसी का कोई सवाल हो तो सवाल कर लें, नहीं तो फिर इसी के ऊपर इत्तेफाक करते हुए हम अपनी क्लास का एख्तिताम करते हैं।
نہیں کوئی سوال؟ ٹھیک ہے جی، پھر ہم اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.